अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। हमारी पूरी टीम की तरफ से आप सबको दिली ईद मुबारक। और ईद के इस मौके पर हम आपके लिए लेकर आए हैं ईद स्पेशल नॉवेल्स संगे जमाल तेरा, जिसको तहरीर किया है अफशां कंवल ने। तो फिर देर नहीं करते चलते हैं नॉवेल की तरफ। मगर इससे पहले अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो उन्हें लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आइकॉन बटन भी दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर जल्दी से चलते हैं नॉवेल्स की तरफ। माजी। कल से बस्साम का मूड शदीद ख़राब था। उसने कई बार समर के नंबर पर कॉल की, लेकिन उसका नंबर मुसलसल बंद आ रहा था। उसने नूर तूर से पता करवाया तो उसने आकर बताया कि वो अपने घर वालों के साथ किसी तकरीब के सिलसिले में अपनी ताया के घर इस्लामाबाद गई है। तभी से वो शदीद गुस्से में अपने कमरे में बंद था। एकदम ही उसके रूम का दरवाज़ा बुरी तरह बजा तो उसने आगे बढ़कर जल्दी से दरवाज़ा खोल दिया। सामने ही नूर तूर हवास बख्ता से खड़ी थी। बस्साम, जल्दी से चलें, न जाने अम्मी को क्या हुआ है कि वो बेहोश हो गई हैं, रूहान से लहजे में कहती वो तेज़ी से वापस पलटी थी। अपने मामू की इतला देकर वो उन्हें हॉस्पिटल ले आया था। उनकी हालत काफ़ी ख़राब थी। उनकी कंडीशन के सबब उनके कई टेस्ट हो चुके थे। इस वक्त वो डॉक्टर के रूम में उनके सामने अपने मामू के साथ बड़ा जमान था। रिपोर्ट्स पढ़कर डॉक्टर के चेहरे पर शदीद परेशानी छलकी थी। आपको बहुत हिम्मत से सुनना होगा, डॉक्टर ने गला खंकार कर बात का आगाज़ किया। डॉक्टर, जो भी बातें खुलकर कहें। इससे पहले ही मीर बस्साम संजीदगी से बोल पड़ा। मिसेस जुल्फ़िकार का एक नहीं दोनों गुर्दे तकरीबन नकारा हो चुके हैं। अगर आपको उनको बचाना है तो गुर्दा ट्रांसप्लांट करवाना होगा। दूसरी सूरत में उनकी जान को शदीद ख़तरा लाहक है। वो प्रोफेशनल अंदाज में बोलते खामोश हुए तो जुल्फ़िकार साहब एकदम फूट फूट कर रो पड़े। प्लीज़ मामू, हौसला करें। वो बौखला कर उनका हाथ थाम कर उन्हें तसल्ली देते बोला। बाहर बैठी अपनी बेटी को मैं कैसे बताऊंगा कि उसके सर से ममता की छाँव छिन रही है। वो गलोगीर लहजे में बोले। मामू प्लीज़ उठें तो, यहाँ से हिम्मत करें। वो उन्हें लिए बाहर निकला तो वो लपक कर उनके पास आई। अब्बा को क्या हुआ है? वो अपनी माँ के बाद बाप की भी निडाल हालत देखकर सख्त मुतहश हुई। उफ़, वो कुछ नहीं हुआ लड़की, बस थोड़ा बीपी लो हो गया था, लेकिन अब ये बेहतर है। तुम इनका ख्याल रखो, मैं तब तक इनके लिए पानी लाता हूँ। अपनी माँ की खोजती नज़रों से नज़रें चुराता वो वहाँ से निकल आया था। रूबी बेगम अपने भाई की बिखरी हालत देखकर समझ तो चुकी थी कि कुछ तो गड़बड़ है, बस नूर तूर की वजह से खामोश रहीं। मिसेस जुल्फ़िकार के होश में आते ही वो तीनों ही उनसे मिलने अंदर चले गए। मुझे इल्म है कि मैं ज़िंदा नहीं रहूँगी। अम्मी प्लीज़ यूँ ना कहें। वो तड़प कर उनके सीने से जा लगी। भाभी कैसी बातें करती हैं, इंशाअल्लाह आप जल्द सेहतयाब हो जाएंगी। वो उनके जर्द पड़ते चेहरे को देखकर नरमी से उन्हें टोक गईं, जबकि जुल्फ़िकार साहब ने अपनी शरीके हाथ को खफ की भरी नज़रों से देखा। नाराज़ मत हो जुल्फ़ी, बस आप दोनों मेरी एक आखिरी ख्वाहिश पूरी कर दें, शायद इसी तरह मैं सुकून से मर सकूं। वो नकाहत ज़दा लहजे में बोल कर खामोश हो गईं। आप जो चाहती हैं वही होगा, बस आप बार बार मरने की बातें ना करें, नूरे तूर का सोचें। वो प्यार से उनके सर पर हाथ रखती नरमी से बोली थी। मैं चाहती हूँ आज और अभी, बस्साम और नूरे तूर। ये कहते ही वो एकदम आंखें बंद कर गईं। नर्स ने ड्रिप में जो इंजेक्शन लगाया था ये उसी का असर था। उनकी बात सुनकर वो दोनों भाई बहन तो राज़ी नज़र आ रहे थे, लेकिन बस्साम और नूर तूर अपनी अपनी जगह फ्रीज़ हो चुके थे। रूबी ने पहली फुर्सत में मीर बाबर को कॉल में लाकर सारी बात उनके गोश गुजार कर दी। आप अगर ठहर सकती हैं तो ठीक है, वरना बिस्मिल्लाह करें, मुझे कोई एतराज़ नहीं। मैं यहीं इस्लामाबाद में आया हूँ, अभी बस आप लोगों के पास आने ही के लिए निकल रहा था। वो अपने अज़ली दो टोक अंदाज में संजीदगी से बोलकर खामोश हो गए। आप आ जाएं तभी हम निकाह करेंगे, सफ़र ज़्यादा लंबा नहीं है। साथ खैरियत के आएँ, अल्लाह हाफ़िज़। वो कॉल मुनक़ता करते जैसे ही पलटी, बस्साम के चेहरे पर छाई गंभीर संजीदगी को देखकर ठिठक गई। मैंने मरती हुई भाभी को ज़बान दी है
اور تم اپنی ماں کی زبان کی لاج رکھو گے۔ وہ اس کے شانے پر نرمی سے دباؤ ڈالے اس کو بابر کراتی واپس اندر کی جانب جا چکی تھیں۔ میر بابر کے آتے ہی نکاح کی کاروائی مکمل ہوئی تھی۔ اس نے نکاح سے جہاں سب مطمئن تھے وہیں وہ دونوں اپنی اپنی جگہ گمبھیر خاموشی کی لپیٹ میں تھے۔ تم نور طور کو گھر لے جاؤ تاکہ وہ گھر جا کر فریش وغیرہ ہو جائے۔ وہ اپنے بیٹے کے پاس آتی پیار سے اس کے سر پر ہاتھ رکھتی بولی، آپ لوگوں نے یہ اچھا نہیں کیا میرے ساتھ، میں آپ کو سمر کے بارے میں بتا چکا تھا۔ وہ اپنی ماں سے دبے دبے لہجے میں شکوہ کرنا ہوا۔ ابھی کے حالات کے پیش نظر جو ہمیں بہتر لگا وہ کیا ہم نے، بعد میں ہم اس پر تفصیل سے بات چیت کریں گے۔ ابھی میں نور طور کو بھیج رہی ہوں، اسے گھر چھوڑ دو۔ اسے تھوڑا سختی سے سمجھاتی وہ نور طور کو لینے چلی گئی۔ وہ ابھی جانا نہیں چاہتی تھی اور خاص طور پر بسام کے ساتھ تو بالکل نہیں، لیکن پھر بھی اسے گھر اسی کے ساتھ جانا پڑا۔ وہ سارے رستے سر جھکائے اس کے برابر پیسنجر سیٹ پر بیٹھی آئی تھی۔ بسام نے بھی اس کی حالت کے سبب اس سے کوئی بات نہیں کی تھی۔ اسے یہ بھی معلوم تھا کہ وہ اس سے شرمندگی محسوس کر رہی ہے، تبھی ایک بار بھی اس سے نظریں نہیں ملائیں۔ اگر وہ مجبور ہو گیا تھا اس نکاح کے لیے تو مجبور تو وہ بھی تھی۔ بس یہی سوچ کر اس نے اپنے ابلتے جذبات بمشکل قابو کیے تھے۔ اسے گیٹ پر اتار کر وہ وہیں سے پلٹ گیا تھا۔ 2 دن مزید گزرے۔ ایک ڈونر کا انتظام میر بابر کی وجہ سے ہو گیا تھا۔ وہ بندہ کل کراچی سے یہاں آنے والا تھا۔ سب اس خبر پر پرسکون ہوئے تھے۔ میر بسام اس وقت بھی سڑکوں کی خاک چھان رہا تھا جب اس کی نظر سمر پر پڑی۔ وہ ایک لڑکے کے ساتھ ریسٹورنٹ میں داخل ہو رہی تھی۔ وہ تیزی سے گاڑی پارک کرتا اس کے پیچھے ہی اندر چلا گیا۔ میں نے تمہیں کتنی کالز کی، تمہارا نمبر بن جا رہا تھا، کیوں؟ وہ اس کے ساتھ بیٹھے خوش شکل بندے کو اگنور کیے سیدھا اس سے سرد انداز میں مخاطب ہوا۔ اسے یوں اچانک اپنے سامنے دیکھ کر سمر کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ سمیر پلیز آپ بیٹھے، میں بھی آتی ہوں۔ اس کی جانب مسکراہٹ اچھال کر اپنی گھبراہٹ پر قابو پاتی وہ بسام کا بازو پکڑے باہر نکل آئیں۔ ہاتھ چھوڑو اور میری بات کا جواب دو۔ وہ باہر آتے ہی اپنا بازو اس کی گرفت سے جھٹکتا درستگی سے بولا۔ ڈیڈ اور چاچو کا اچانک تایا کے گھر جانے کا پروگرام بن گیا، اسی وجہ سے میں تمہیں اطلاع نہیں دے سکی۔ جلدی میں اپنا فون بھی یہیں بھول گئی جو چارج نہ ہونے کی وجہ سے بند ہو گیا تھا۔ وہاں پہنچے تو چاچو کا بیٹا سمیر آ چکا تھا۔ وہیں جا کر مجھے پتہ چلا کہ میرا اس سے نکاح ہو رہا ہے۔ مجھے تمہارا تو نمبر یاد نہیں تھا، لیکن میں نے نور طور سے رابطہ کیا اور ساری صورتحال اس کی گوش گزار کر کے اس سے کہا کہ میری بات تم سے کروا دے تاکہ میں تمہارے ساتھ مل کر کوئی اسٹینڈ لے سکوں۔ لیکن اس نے کہا کہ جو تمہارے بڑے چاہتے ہیں تم وہی کرو۔ بسام سے میں بہت پیار کرتی ہوں، تو میرے لیے اس کی زندگی سے نکل جاؤ۔ اس نے جب ایسا کہا تو میں خاموش ہو گئی۔ اب اس سچویشن میں ایک لڑکی کر بھی کیا سکتی تھی؟ وہ آنکھوں میں آنسو لیے گلوگیر لہجے میں پوچھنے لگی۔ اس کی نور طور والی بات سن کر بسام کے اندر شعلے بھڑک اٹھے اور وہ انہی شعلوں میں اسے جلانے کو تیزی سے وہاں سے نکلا۔ اس کے جاتے ہی سمر نے پرسکون سانس خارج کی اور واپس اندر چلی آئی۔ کون تھا یہ؟ اس نے انگریزی میں سوال کیا۔ میں نے اپنی دوست کا بتایا تھا نا، یہ اس کا منگیتر تھا۔ ان دونوں کی لڑائی ہو گئی تو یہ چاہتا تھا کہ میں اس کی مدد کروں۔ خیر تم انہیں چھوڑو، کچھ آرڈر کرتے ہیں۔ وہ بات بناتی لاپرواہی سے بولی تو وہ بھی بات سمجھتا اس بات میں سر ہلاتا مسکرا دیا۔ وہ آندھی کی طرح گھر میں داخل ہوا اور سامنے نڈھال بیٹھی نور طور کا بازو دبوچ کر اسے اپنے مد مقابل کیا۔ تم کتنی دھوکے باز لڑکی ہو، نفرت محسوس ہو رہی ہے تم سے شدید۔ سب کچھ جان کر تم میرے ساتھ یہ کرو گی، میں نے کبھی یہ سوچا تک نہیں تھا۔ تمہاری وجہ سے میں اپنی محبت سے دور ہوا ہوں تو یہ مت سمجھنا کہ میں تمہیں اپنی زندگی میں کوئی جگہ دوں گا۔ جس طرح میں تڑپ رہا ہوں نا، اسی طرح تم بھی ساری عمر تڑپو گی۔ دھتکارتا ہوں میں تمہیں اور تمہاری سو کال محبت کو۔ وہ کسی بھی بات کا لحاظ کیے بغیر غصے میں شیر کی طرح غرایا تھا، جبکہ وہ بیچاری حق تک سی اس کے درشت تیور اور آنکھوں سے پھوٹتی نفرت کی آگ سے جلنے لگی۔ باقی کی کسر اس کے منہ سے ادا ہوئے پتھر کے جیسے لفظوں نے پوری کر دی، جس سے اس کی روح تک پور پور زخمی ہو گئی۔ کیا بدتمیزی ہے بسام، چھوڑو اسے۔ روبی بیگم نے شدید طیش میں آگے بڑھ کر اس کی جارحانہ گرفت سے نور طور کو آزاد کروایا۔ امی آپ نہیں جانتی اس گھٹیا لڑکی،
غم و غصے سے پاگل ہوتے بسام کے باقی کے الفاظ گال پر پڑے زناٹے دار تھپڑ کی وجہ سے اس کے منہ میں ہی دبے رہ گئے۔ وہ تو پہلے ہی صدمے سے نڈھال تھی، باقی کی کسر بسام نے پوری کر دی۔ وہ تیورا کر زمین بوس ہوئی تھی۔ نور طور میری بچی، اس کے یوں گرنے پر ہلکی ہلکی آوازیں ابھرنے لگیں۔ جلدی سے پانی لے کر آؤ۔ اپنے قریب کھڑی ایک محلے دار سے مخاطب ہوتی وہ بے ہوش پڑی نور طور کا سر اپنی گود میں رکھ چکی تھیں۔ اب کہ اس نے بھی نوٹس لیا۔ اس وقت لاؤنج میں کئی محلے دار اور رشتہ دار خواتین موجود تھیں۔ کچھ دیر بعد ہی اس کی مامی کی میت ایمبولینس کے ذریعے گھر لائی گئی۔ سب غم سے نڈھال تھے۔ نور طور بار بار اپنے حواس کھو رہی تھی۔ ایک تو ماں کے بچھڑ جانے کا غم، اوپر سے اس شخص کے لگائے گئے الزام۔ وہاں کافی اس بات کو لے کر چمگوئیاں ہو رہی تھیں۔ تدفین کے بعد وہ وہاں ٹھہرا نہیں تھا۔ وہ اسے غم کے وقت میں اپنے بھائی اور بانجی کو تنہا نہیں چھوڑ سکتی تھیں۔ وہ پورے 1 ماہ ان کے ساتھ ہی رہی تھیں۔ اس دن کی بات کو لے کر کافی دفعہ خاندان کی عورتوں نے ٹوک لینی چاہی، لیکن روبی بیگم نے سختی سے ٹوک دینے پر وہ سب خاموش ہو گئیں۔ اس بیچ روز رانیہ سے ویڈیو کال پر بات ہوتی تھی۔ نور طور آہستہ آہستہ سنبھل رہی تھی۔ وقت گزرتے ہوئے اس کے زخموں پر مرہم رکھ رہا تھا۔ روبی بیگم 1 ماہ وہاں رہیں اور ایک دفعہ بھی نہ بسام کو کال کی اور نہ بسام نے ان سے رابطہ کیا۔ اپنے شوہر سے ان کی بات ہوتی رہتی تھی اور انہوں نے انہیں بتایا تھا کہ بسام ہائر اسٹڈیز کے لیے امریکہ جا چکا ہے۔ وہ اچھے سے سمجھ چکی تھیں کہ پڑھائی تو ایک بہانہ ہے۔ وہ وہاں سب سے ناراض ہو کر گیا تھا۔ وہ لاسٹ سیمسٹر دے کر فارغ ہوا۔ اس نے 2 دن خوب آرام کیا۔ تیسرے دن دوستوں کی کال آ گئی۔ موسم بدل رہا تھا تو سب نے شاپنگ کا پروگرام بنا لیا۔ اس کے بعد وہ کچھ وقت کے لیے آؤٹ آف سٹی گھومنے پھرنے کا پروگرام بنا چکے تھے۔ یہ شاپنگ بھی اسی کی ایک کڑی تھی۔ میر بسام نے اپنی شاپنگ کے ساتھ گھر والوں کے لیے بھی کچھ نہ کچھ خریدا تھا۔ اس کے دوست مولا کر یہاں وہاں بکھر گئے تھے۔ وہ جیسے ہی شاپ سے باہر نکلا، ایک بچہ اس کی ٹانگوں سے ٹکرا کر ایک دم گر پڑا۔ میر بسام نے بیگ ایک سائڈ پر رکھے اور جلدی سے اس بچے کو اٹھایا جو اب شرارت سے اس کی طرف دیکھتا مسکرا رہا تھا۔ علی کے بچے، منع کیا تھا مت بھاگو، ٹکرا گئے نا انکل سے۔ آپ کے بیٹے نے بہت تنگ کیا ہے مجھے۔ وہ اپنے ساتھ کھڑے شوہر سے اس کی شکایت لگا رہی تھی، جبکہ اس کا شوہر مسکرا کر سن رہا تھا۔ سمر؟ میر بسام نے حیرت میں گھیرے اس کا نام پکارا۔ ارے بسام، تم؟ اور یہاں؟ مجھے خوشی ہوئی اتنے عرصے بعد تمہیں یوں اپنے سامنے دیکھ کر۔ وہ سمیر کے ساتھ اپنے بیٹے کو بھیج کر میر بسام کو لیے کافی شاپ آ گئی تھی۔ اس وقت وہ دونوں آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ میر بسام کے چہرے پر سنجیدگی تھی، جبکہ اس کے چہرے پر شرمندگی۔ اس وقت میں تمہیں یوں سامنے دیکھ کر گھبرا گئی اور ڈر کے مارے جھوٹ بول دیا۔ حالانکہ نور طور بیچاری کا تو کوئی قصور بھی نہیں تھا۔ بے شک تم مجھے بہت اچھے لگتے تھے، لیکن میں تمہارے غصے سے گھبراتی تھی۔ میں نے کبھی تمہارے ساتھ شادی کا نہیں سوچا تھا۔ اسی لیے جب ڈیڈ اور چاچو نے اپنی خواہش میرے سامنے رکھی تو میں انکار نہیں کر سکی۔ میں نے سوچا تھا کہ بعد میں تمہیں آرام سے سب بتا دوں گی، لیکن سب الٹ گیا۔ جس وقت تم نور طور سے وہ سب کہہ رہے تھے، میری ماما بھی وہیں تھیں۔ انہوں نے سب مجھے بتایا تو شرمندگی کے مارے میں سر بھی نہیں اٹھا سکی۔ اپنی خود غرضی میں نے اپنی دوست کو بری طرح ہرٹ کر دیا۔ میں اس سے معافی مانگنے گئی تھی، لیکن اس نے مجھ سے ملنے سے صاف انکار کر دیا۔ لیکن میں نے وائس نوٹ کے ذریعے تمام باتیں اسے بتا کر معذرت کر لی تھی، مگر اس نے اس معافی کا بھی کوئی جواب نہیں دیا۔ اب وہی معافی میں تم سے بھی مانگتی ہوں، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ وہ اس کی جانب دیکھتی شرمندگی سے بول رہی تھی اور بسام سن رہا تھا۔ بولنے کے ساتھ ساتھ اس کی آنکھ سے آنسو بھی بہہ رہے تھے، جو وہ بار بار اپنے ہاتھ سے ہی صاف کر رہی تھی۔ اس کے خاموش ہوتے ہی میر بسام اٹھ کھڑا ہوا تو وہ بھی ساتھ ہی اٹھ گئی۔ میر بسام، تم بھی مجھے میری نادانی کے لیے معاف نہیں کرو گے؟ اس نے لہجے میں ایک آس سموئے پوچھا۔ جس دن نور طور نے مجھے معاف کر دیا، اس دن میں بھی تمہیں معاف کر دوں گا، سرد و سپاٹ انداز میں کہتے وہ ایک پل بھی مزید وہاں نہیں ٹھہرا تھا۔ پہلی فرصت میں اس نے فلائٹ بک کرائی اور واپس پاکستان آ گیا۔ اپنی ماں سے تو اس نے معافی مانگ لی تھی، ہاں، مگر نور طور سے معافی مانگنا اسے مشکل ترین امر لگا تھا۔
لیکن وہ اس سے غافل نہیں رہا، پل پل اس کی خبر رکھی۔ اس کے آنے کے بعد میر بابر نے اپنی جگہ اسے دے دی۔ اس کی زندگی مصروف ہو گئی، لیکن اس مصروفیت میں بھی اس کا خیال سبک روئی سے اس کے ذہن و دل کو معطر کر دیتا تھا۔ اتنا وقت گزرنے کے بعد بھی اسے اتنی سمجھ تو آ گئی تھی کہ سمر سے محبت نہیں، صرف اٹریکشن تھی، اور جس سے محبت ہوئی اس نے اسے خود ہی اپنے آپ سے دور کر دیا۔ وہ ساری رات اپنے سود و ضیاء کا حساب کتاب کرتا رہا تھا۔ سحری بھی بمشکل کر کے روزہ رکھ لیا تھا۔ 28واں روزہ تھا۔ وہ اپنے آفس میں بیٹھا تھا اور اس کا پی اے اس کے سامنے کرسی پر براجمان تھا۔ سر، آپ کا شک ٹھیک نکلا۔ اس ویڈیو کلپ کے پیچھے بڑے شاہ کے بیٹے جہانگیر ہی کا ہاتھ ہے۔ اس یو ایس بی میں سارے ثبوت موجود ہیں۔ وہ اس کی جانب یو ایس بی بڑھا کر سنجیدگی سے بول رہا تھا۔ اب تم دیکھنا، میں نے بھی اس کی عزت کا جنازہ دھوم سے نہیں نکالا نا، تو میرا نام ہی میر بسام چانڈیو نہیں۔ وہ یو ایس بی کو دیکھتا سرد ترین لہجے میں بولا تو اس کے پی اے نے ایک دم جھرجھری لی۔ سر، وہ میڈم نے ان کی پارٹی کے خلاف لمبا چوڑا آرٹیکل لکھا ہے، جس میں ان کے کٹھے چھٹے اور سیاہ اعمال کا تذکرہ بھی کیا گیا ہے۔ تبھی سے وہ دونوں باپ بیٹا کافی بھڑکے ہوئے ہیں۔ اس کے محتاط لہجے میں بتانے پر اس نے اپنی ڈارک براؤن آنکھیں اس پر مرکوز کی تو وہ گھبرا گیا۔ مطلب انہیں دھمکی بھرے میسیجز اور کالز موصول ہو رہی ہیں۔ وہ ڈرتے ڈرتے بولا۔ تم یہ بات مجھے اب بتا رہے ہو، پاگل آدمی؟ وہ ایک دم اٹھ کر دھاڑا تو وہ بری طرح اچھل پڑا۔ سر، میرا فوکس ان ثبوتوں کو حاصل کرنے پر تھا۔ میں نے سوچا تھا کہ آپ کو بتا دوں گا، لیکن پھر میرے ذہن سے نکل گیا۔ اسے غصے کی حالت میں بپھرا دیکھ کر وہ منمنا کر بولا، لیکن بسام اس کی بات اگنور کیے پریشانی میں گھرا نور طور کو کال ملانے لگا۔ بیل جا رہی تھی لیکن کال ریسیو نہیں ہو رہی تھی۔ 3 سے 4 بار ایسا ہی ہوا۔ ڈیم اٹ، کال اٹھاؤ! وہ ایک دم غرا اٹھا۔ اسی وقت اس کے پی اے کے نمبر پر کال آنے لگی۔ اس نے جلدی سے کال ریسیو کی، لیکن دوسری طرف سے پہنچائی گئی اطلاع پر اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ کیا ہوا ہے؟ چہرے پر پریشانی لیے اس نے فوراً ہی پوچھا۔ سر، میں نے جو 2 بندے میڈم کی حفاظت پر مامور کیے تھے، وہ زخمی حالت میں ملے ہیں۔ اپنی پی اے کی بات پر اس کے پیروں تلے سے زمین نکلی تھی۔ تیزی سے جھپٹ کر اس نے یو ایس بی اپنی پاکٹ میں ڈالی اور شیر کی طرح خونخوار انداز میں وہ وہاں سے نکلا تھا۔ اس کی محبت اور عزت پر حملہ کرنے والے اگر جہانگیر شاہ نکلا تو اس نے اپنا دردناک انجام خود ہی لکھ لیا تھا۔ چکراتی سر کے ساتھ اس نے آنکھیں کھولیں تو سب کچھ دھندلا دھندلا سا نظر آیا۔ اس نے ذہن پر زور ڈال کر یاد کرنے کی کوشش کی کہ اس کے ساتھ ہوا کیا تھا۔ باسط کی امی کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی تو وہ جلد ہی دفتر سے نکل گیا تھا۔ رمضان کی وجہ سے اس کا شو رات 8 کی بجائے دن کے 3 بجے ہونا تھا۔ وہ 5 بجے آفس سے نکلی تھی۔ ایک جگہ آ کر اسے لگا تھا کہ اس کی گاڑی میں پیٹرول ختم ہو گیا ہے۔ وہ گاڑی سائڈ پر لگاتی گاڑی سے باہر نکلی ہی تھی کہ اسے اپنے پیچھے آہٹ محسوس ہوئی۔ وہ جیسے ہی پلٹنے لگی، کسی نے اس کے ناک اور منہ پر کلوروفارم سے بھیگا رومال رکھ دیا۔ اس نے خوب ہاتھ پیر چلانے کی کوشش کی، لیکن کچھ دیر میں ہی اس کی مزاحمت دم توڑ گئی۔ یہ ایک غیر معروفی اسٹریٹ تھی تو رش بھی نہ ہونے کے برابر تھا۔ اس کے بے ہوش وجود کو جلدی سے اٹھا کر گاڑی میں ڈالا گیا اور وہ گاڑی لمحوں میں وہاں سے دھواں اڑاتی غائب ہو چکی تھی۔ 1-2 لوگوں نے یہ منظر دیکھا، لیکن اپنی جان بچانے کو فوراً وہاں سے بھاگ نکلے۔ ایسے مجرم پیشہ لوگوں کا کیا بھروسہ تھا، کہیں انہیں ہی گولی نہ مار دیتے۔ نور طور کے تھوڑے حواس بحال ہوئے تو اس نے پر آرائش کمرے کے بیڈ پر خود کو لیٹا پایا۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھی۔ اس نے یہاں وہاں نظریں دوڑائیں تو اسے اپنا دوپٹہ بیڈ پر پڑا نظر آیا۔ اس نے جھپٹ کر وہ دوپٹہ اپنے گرد لپیٹا۔ اس کی نظر سامنے اٹھی تو گھڑی میں 7 کا ٹائم شو ہو رہا تھا، یعنی روزہ کھل چکا تھا۔ اس نے سائڈ ٹیبل پر پڑے جگ سے گلاس میں پانی انڈیلا اور بسم اللہ پڑھ کر دعا کر کے پانی کا گلاس لبوں سے لگا لیا۔ پانی پی کر وہ بیڈ سے اٹھ کھڑی ہوئی اور پریشانی سے اطراف کا جائزہ لینے لگی۔ کمرے کا دروازہ باہر سے لاک تھا۔ وہ ٹیرس کی سمت بنی سلائڈ ڈور کی طرف آئی اور اسے ہاتھ سے کھسکا کر کھولتی ٹیرس پر نکل آئی۔ باہر آتے ہی اس کے دماغ میں کچھ کلک ہوا۔ یہ تو جہانگیر شاہ کا فارم ہاؤس ہے۔ وہ دھیرے سے بڑبڑاتی اندر کی سمت بڑھی۔ اسی وقت روم کا دروازہ کھول کر جہانگیر نے کمرے میں قدم رکھا
और पलट कर दरवाज़ा बंद करते सीने पर हाथ लपेटकर शररबार नज़रों से घूरती नूरे तूर की तरफ बढ़ने लगा। सोचा था कि तुमसे दोस्ती करूंगा, लेकिन उससे पहले ही तुम दुश्मनी पर उतर आई। वो उसके चेहरे पर नजरें गाड़े गहरे तंज से कह रहा था। तुम मुझे अगवा करके साबित क्या करना चाहते हो? यही कि तुम ताकतवर हो? नहीं, तुमसे भी ताकतवर एक हस्ती है जो पल में चाहे तो तुम जैसे शैतानों को खाक में मिला दे, लेकिन वो दुनिया के लिए निशान इबरत के तौर पर तुम जैसों को छोड़ देती है। ठंडे ठार लहजे में उसके लिए हकारत ही हकारत थी, जो सामने वाले से बर्दाश्त नहीं हुई, और उसने उल्टे थप्पड़ उसके गाल पर दे मारा। थप्पड़ की शिद्दत से नूरे तूर का सर घूम गया। वो एकदम लड़खड़ा कर नीचे बैठने के अंदाज में गिरी थी। मुंह में खून का जायका घुला तो उसने उसे बाहर थूक दिया। अपने शौहर की तरह तुम्हारी ज़बान भी बहुत चलती है। अगर उसके दम पर अकड़ रही हो तो बेकार है। उसने अपने 2 बंदे जो तुम्हारी हिफाजत पर लगाए थे, मेरे गार्ड से उन्हें गोलियां मार दी हैं। वो कभी मुझ तक नहीं पहुंच सकता। उसकी गुरूर में कही गई बात पर वो चौंक उठी। यानी उसका शक दुरुस्त था। वो बसाम के आदमी थे जो हर वक्त उसके पीछे किसी साए की तरह रहते थे। मॉल में जहांगीर से टकराव वाली बात भी शायद उन्होंने ही उसे बताई थी। उस दिन की बहस के बाद नूरे तूर और बसाम के दरमियान सिर्फ खामोशी थी, लेकिन इस वक्त वो जालिम उसे शिद्दत से याद आया। दिल ने चाहा कि कहीं से वो आ जाए और उसे खुद में छुपा ले। उठो, वो उसका बाजू दबोचे झटके से उसे उठाते हुए बोला। बेखैरत इंसान, मुझे हाथ मत लगाओ। वो उसे बुरी तरह पीछे धकेलती लड़खड़ा कर बेड पर गिरी थी। उसके फुंकारने पर वो यूं हंसा जैसे कोई नादान बच्चे की बात पर हंसता है। तुम हाथ लगाने की बात करती हो? मैं तो इस वक्त तुम्हारे साथ बहुत कुछ कर सकता हूँ। अपनी हवस ज़दा नज़रों से उसके सरापे को देखते वो खबासत से कहता, एक आंख दबाए बोला, तुम्हें शायद अपनी ज़िंदगी प्यारी नहीं है। मीर बसाम की इज्जत पर हाथ डाला है तुमने। शायद तुम जानते नहीं हो वो अपनी चीज़ों को लेकर किस कदर जुनूनी है। और अब बात चीज़ की नहीं, उसकी बीवी की है। सोच लो तुम्हारा क्या हशर करेगा। उसके बढ़ते कदमों को रोकने के लिए वो उसे तंबी कर रही थी। बहुत देखे उस जैसे मैंने, उसे तो तुम्हारी लाश भी नहीं मिलेगी। तुम्हारा गुरूर मिट्टी में मिलाकर तुम्हें भी मिट्टी तले दफना दूंगा मैं। उसकी सफाकी से कही गई बात पर वो सहम गई, लेकिन बज़ाहिर खुद को मजबूत रखे हुए थी। तुम शायद भूल गए, उसी मिट्टी तले तुम्हें भी जाना है। फिर सोचो तुम्हारा क्या हाल होगा। उसके निडर अंदाज पर जहांगीर ने झपट कर उसके बाल मुट्ठी में भरे और अपना चेहरा उसके चेहरे के करीब लाया तो उसने तेजी से अपना चेहरा मोड़कर अपना घुटना पूरी ताकत से उसकी दोनों टांगों के बीच में मारा। वो बिलबिलाकर पीछे हटा तो नूरे तूर ने भागने की कोशिश की। उसने जल्दी से उसकी टांग पकड़कर खींची तो वो मुंह के बल जमीन पर गिरी। चेहरा बचाने के लिए उसने अपनी दोनों हथेलियां जमीन पर टिका दी थीं। इसी वक्त किसी ने 2 से 3 मर्तबा दरवाजे पर लातें मारी तो दरवाज़ा धड़ की आवाज़ से खुल गया। अपने सामने मीर बस्साम को देखकर वो तेज़ी से उठी और दौड़कर उसके वसी सीने में समा गई। उसके इस गैर मुतवक्का रद्द अमल पर वो चंद लम्हे साकत रह गया। फिर नरमी से उसके गिर्द अपना हसार मजबूत कर दिया। तुम ठीक हो? उसके लहजे की हलावत और मोहब्बत उसे शिद्दत से महसूस हुई। इस दौरान वो उसका सर और कमर आहिस्ता आहिस्ता सहलाता उसे रिलैक्स कर रहा था। मैं ठीक हूँ, वो उसके सीने में मुंह दिए ही हौले से बोली थी। उसकी पनाहों में जो सुकून और तहफ़्फ़ुज़ उसे मिला था, उसका कोई नेमुल बदल नहीं था। तुम्हारी इतनी जुर्रत कि तुम बगैर इजाज़त मेरे फार्म हाउस में घुस आए? गार्ड्स! वो एकदम से उठकर धाड़ा था। जहांगीर की बकवास सुनकर बस्साम ने नूरे तूर को नरमी से खुद से अलग किया। वो उसे रोकती रह गई, लेकिन वो रुका नहीं। हाथों के बाद उसने जहांगीर को अपनी लातों पर रख लिया था। बस्साम प्लीज़, आपको मेरी कसम इसे छोड़ दें। मैं नहीं चाहती कि आप अपने हाथ इसके गंदे खून से रंगे। वो दोनों हाथों से उसका बाजू पकड़े उसे रोकते हुए मुल्तजी लहजे में बोली। उसके लफ्ज़ों ने जादू सा काम किया और बस्साम एकदम ही ठहर कर जहांगीर की तरफ पलटा। लेकिन जो ही नज़र नूरे तूर के सूजे गाल पर पड़ी, शदीद तैश में वो फिर घुमा और झुककर नीम जान पड़े जहांगीर के मुंह पर सन्नाटेदार थप्पड़ मारकर वापस उसकी तरफ आया। हल्के से झुककर उसने उसके गाल को नरमी से अपने लबों से छुआ। उसके इस बेबाक अमल पर नूरे तूर का चेहरा कान की लौ तक सुर्ख पड़ गया। हमें यहाँ से चलना चाहिए।
वो खुद पर पड़ती उसकी वालिहाना नज़रों से जज्बस होती बोली थी। उसने कहाँ देखा था उसका ऐसा प्यार भरा वालिहाना रूप। उसके इस तरह झिझकने पर उसने पेशकदमी करते उसे नरमी से अपने हसार में लेकर अपनी आंखें मूंद लीं। बहुत डर गया था मैं। गंभीर सरगोशी उसकी समात में उतरी। मैं भी। नूरेतूर के कहने पर वो उससे अलग होता, उसका माथा चूमकर उसे अपने हसार में लिए पीछे दरवाजे से निकला तो अगले दरवाजे से पुलिस अंदर दाखिल हो गई। इस हादसे के बाद रूबी बेगम ने उसे अपने पास रोक लिया था। वैसे भी 1-2 दिन में ईद मुतवक्का थी। वो चाहती थी कि ये ईद वो उनके साथ करे। वो वहाँ रुक तो गई थी, लेकिन मीर बसाम की नज़रों से बचकर रहती थी, क्योंकि जहाँ वो होती वो हर शय भुलाए टिकटिकी बांधे उसे देखना शुरू कर देता था। इस सिचुएशन पर सबकी मायने खेज नज़रें उसे खिफ़्फ़त से दो चार कर देती थीं। उसने कितनी बार उसे इस हरकत से बाज रखने के लिए घूरा था, लेकिन वो फ़ौरन उसके घूरने पर फ्लाइंग किस पास कर देता। वो मज़ीद सबके सामने शर्मिंदा हो जाती। ईद का चांद नज़र आ गया था और मीर बस्साम रोज़ा खोल कर जो निकला था तो अभी तक नहीं लौटा था। वो अपने रूम में आई ही थी कि बासित की कॉल आने लगी। उसने ईद मुबारक कहने के लिए कॉल की थी। नूरेतूर ने अपने और मीर बस्साम के बीच ताल्लुक़ का उसे बता दिया। कितनी ही देर तो शौक़ से उसके अल्फाज ही नहीं निकल सके थे। तभी वो हज़रत मुझे यूं घूरते थे जैसे कच्चा चबा जाएंगे। एक दफ़ा तुम्हारे शौहर के पिए ने मेरी तड़ी भी लगाई थी कि मैं तुमसे दूर रहूं। उसके बताने की देर थी कि वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। शुक्र करो तुमने मुझे बता दिया, वरना ईद के बाद मैंने अम्मी को तुम्हारी तरफ भेजना था अपना रिश्ता लेकर। इस बार पर तो मीर बस्साम ने मुझे कत्ल ही कर देना था। वो एकदम झुरझुरी लेकर बोला। चलो तुम्हारी बचत हो गई। वो दांतों तले अपना लब दबाती शरारती अंदाज में बोली। अभी वो मज़ीद कुछ कहती कि दरवाजे पर दस्तक देकर रूबी बेगम कमरे में दाखिल हुई। उनके साथ एक मुलाजमा थी जिसने शॉपिंग बैग्स पकड़े हुए थे, जबकि दूसरी 2 लड़कियां उसके लिए अनजान थीं। बासित, मैं फिर बात करूंगी। उसे अलविदाई जुमले कहते वो फ़ोन बंद कर गई थी। मुलाजमा ने उनके इशारे पर तमाम सामान नूरेतूर के बेड पर रख दिया और वापस पलट गई। बैठो यहाँ। वो उसका हाथ पकड़कर खुद भी उसके साथ बेड पर बैठ गई। कल रात तुम्हारी रुखसती हो रही है। उनकी बात पर उसने तहय्युर भरी नज़रों से उन्हें देखा। मालूम है कि बहुत जल्दी है, लेकिन बस्साम नहीं मान रहा। वो तो कह रहा था कि तुम यहाँ आ गई, समझो रुखसती हो गई। बड़ी मुश्किल से तुम्हारे अब्बा और उसके डैड ने उसे मनाया है। रानिया भी कल सुबह की फ़्लाइट से पहुँच रही है। उसने सारी शॉपिंग भी जाकर खुद ही की है। इन लड़कियों को भी शहर के मशहूर तरीन पॉलर से बुलवाया है। घर में एक छोटी सी तकरीब होगी और 1 हफ्ते बाद शानदार सा वलीमा है। अब प्लीज़ कुछ भी कहे सुने बगैर तुम सब करवा लेना, वरना उसे खुद यहाँ पर आ जाना है। प्यार से उसे समझाती। आखिर में वो उसे शरारत से मुतम्बा भी कर गई। वो ना भी कहती तो वो मज़ाहमत नहीं करती, क्योंकि वो अच्छे से जानती थी वो जिन यही करता। लेकिन सब कुछ इतना आनंद फानंद हो रहा था कि वो घबरा सी गई। उसकी नज़रों की हिद्दत तो दूर से ही उसे सिमटने पर मजबूर कर देती थी। जब वो बस्साम की दस्तरस में होगी तो उसके जुनून का आलम क्या होगा, यही सोचकर उसके हाथ पैरों में सनसनी सी दौड़ गई थी। पॉलर से आई लड़की ने उसे सर्विस दी थी, जबकि दूसरी ने उसके हाथ पांव पर मेहंदी लगाई थी। मेहंदी सूखने पर वो रात 2 बजे थक हार कर सोई तो दरवाजे पर हो रही हल्की हल्की दस्तक से ही उसकी आँख खुली। वो कसरमंदी से लेटी रही, फिर एक भरपूर अंगड़ाई लेकर उठ बैठी। मेहंदी सूख कर काफ़ी हद तक झड़ चुकी थी। उसने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला तो रूबी बेगम ने उसे गले लगाकर उसका माथा चूमा। ईद मुबारक, खैर मुबारक। चलो तुम जल्दी से फ्रेश होकर रेडी हो जाओ, मैं तुम्हारा ड्रेस निकाल दूँ। वो उसे साथ लिए ड्रेसिंग रूम में दाखिल हुई और बस्साम के लाए गए कपड़ों में से बस्साम की सिलेक्टेड करदा खूबसूरत सी एप्पल ग्रीन कलियों वाली फ़्रॉक उसके लिए निकाली। ड्रेस उसे थमाकर उसे वॉशरूम भेजा और ख़ुद उसकी बाकी की चीज़ें निकालने लगी। इस दौरान मुलाजमा ने कमरा समेट दिया था। वो नहाकर ड्रेस बदल कर बाहर निकली तो वो अभी तक उसके रूम में थी। माशाल्लाह, मेहंदी का रंग कितना गहरा आया है। वो उसके हाथों पैरों को देखती चहक कर बोली। वो उनका खिला चेहरा देखकर खुद भी मुस्कुरा दी। मैंने सब सामान निकाल दिया है, अच्छे से तैयार हो जाओ। भाई तो रात से किचन में लगे हुए थे, फिर सुबह भी किचन में जाग घुसे। न जाने क्या कुछ ना बना डाला उन्होंने।
बड़ी मुश्किल से किचन से बाहर निकाला ताकि रेडी होकर नमाज़ पढ़ने चले जाएं। अब तो वो तीनों आने वाली होंगी नमाज़ पढ़कर। रानिया भी अपने बच्चों और शौहर के साथ कुछ देर तक पहुंच गई है। मैं तब तक एक नज़र किचन देख लूँ। हाँ, आज उनका अंदाज पुरजोश था। नूरेतूर को एकदम अपनी माँ का ख्याल आ गया तो आंखें भीग सी गईं। रूबी बेगम उसकी कैफियत भांपती फौरन उसे अपनी ममता भरी आगोश में भर गईं। ना मेरी बच्ची, रोना मत, मैं भी तुम्हारी माँ ही हूँ। वो प्यार से उसके सर पर हाथ फेर कर उसे पुचकारते पुरशफ़क़त लहजे में बोली। बिल्कुल आप मेरी माँ ही हैं। मैं ठीक हूँ अब। आप जाकर अपना काम देखें, मैं तब तक रेडी होकर आती हूँ। वो उनके हाथ चूम कर पीछे होती ड्रेसिंग मिरर के सामने जा खड़ी हुई तो वो भी मुतमईन सी रूम का दरवाज़ा बंद करती बाहर निकल गई। वो बिल्कुल तैयार थी और अब बेड पर बैठी झुककर अपनी सैंडल्स के स्ट्रैप्स बांध रही थी। झुकने की वजह से उसके सुनहरी खुले गेसू उसके एक तरफ ढलक आए थे। रूम का दरवाज़ा खुलकर बंद हुआ तो वो समझी शायद फुप्पो उसे लेने आई हैं, लेकिन रूम में फैली क्लोन की खुशबू से उसका दिल यकबार की ज़ोर से धड़का। वो कल शाम से उसे नज़र नहीं आया था तो दिल पुरसकून था, लेकिन अभी बस्साम की आमद पर दिल ने शोर डाल दिया। वो सख्ती से आंखें मींचे दम साधे बैठी भारी कदमों की धमक लम्हा लम्हा अपने करीब आती महसूस कर रही थी। मीर बस्साम ने मबहूत होकर सामने अपनी मोहब्बत को पोर पोर खुद के लिए सजा देखा तो दिल ने कहा, जान महबूब के कदमों में वार दो। नरमी से उसके बाजों को थामे उसने नूरेतूर का अपने मद्दे मुकाबिल कर लिया। उसकी घनी पलकों से सजी आंखें सख्ती से बंद थीं। गुलाबी गालों पर इस वक्त गुलाल उतर आया था। उसके लरसे गुलाबी पंखड़ियों जैसे लब बार बार उसकी तवज्जो अपनी जानिब खींच रहे थे। वो सरापाए आग बनी हुई थी और वो मोम की तरह पिघल रहा था। ईद का दिन है, गले हमको लगाकर मिलिए। रस्म दुनिया भी है, मौका भी है, दस्तूर भी है। उसकी जानलेवा गंभीर फरमाइश उसकी जान लबों पर ले आई। उसने बमुश्किल नज़रें उठाईं तो उसकी नज़रें मुकाबिल की जिस्मों से पुर आँखों से टकरा गईं। एक बरकी लहर थी जो उसके जिस्म जा में दौड़ गई थी। आज मैं खुदा को हाजिर और नाजिर जानकर ये एतराफ़ करता हूँ कि मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत नूरेतूर मीर बस्साम है। इसके बाद अगर मैं किसी का सोचूं तो बाकी के अल्फाज उसने अपनी हिनाई उंगलियां उसके लबों पर रख कर रोक दिए। मीर बस्साम ने उसकी इस हरकत पर जानिसार नज़रों से उसको देखा और उसकी वो उंगलियां अपने लबों से चूम लीं। इससे पहले कि वो उसके चेहरे पर झुकते शोक जसारत करता, वो तेज़ी से उसके सीने में पनाह ले चुकी थी। बेतहाशा धड़कते दिल के साथ उसके लबों से झरने की मधुर धुन सा निकला, ईद मुबारक, खैर मुबारक मेरी ज़िंदगी। उसके कान में मखमूर सी सरगोशी करता वो तमानियत के एहसास तले उसे अपनी मोहब्बत के हसार में ले चुका था। बेशक मजबूत रिश्तों का हुस्न इजहार में है, झुकने में है और प्यार में है।